जवाब दरियाफ्त होगा। शुक्रिया जनाब स्पीकर। क्या वज़ीर मादनियात नज़र करम मुतल्ला फरमाएंगे कि अलिफ क्या ये दुरुस्त है कि हुकूमत ने रेकॉर्डेड केस के बारे में आलमी सतह पर इक़दाम उठाए हैं? बे अगर जुज़ अलिफ का जवाब असबाब में तो हुकूमत ने अगस्त 2019 के बाद रेकॉर्डेड केस के बारे में जितने भी इक़दाम उठाए हैं उनकी मुकम्मल तफसील ईवान को फराहम की जाए। शुक्रिया। शुक्रिया जी। हुकूमती अराकीन में से कोई इसमें वज़ीर मादनियात रेफर करें सवाल वज़ीर मादनियात साहब आएंगे। ये सवाल का जवाब देंगे जनाब स्पीकर। देखिए, इसमें मैं तो ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि मैंने ये सवाल जो तवज्जो दिलाओ नोटिस जमा किया है इसके बदले में बहुत ही तफसील के साथ हमें जवाब मिलेगा कि ICSID के यानी इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट का जो फैसला आया उसके बाद जुलाई और अगस्त में, इसके बाद हुकूमत ने क्या इक़दाम उठाए हैं उसकी तफसील बताई जाए। मसलन आप हुकूमत बलूचिस्तान के इस वक्त नुमाइंदे हैं, आपने कहीं ट्रैवल किया है उसकी तफसील होगी, आपकी 2 दिन की मीटिंग होगी, किससे हुई है उनके लोगों की तफसील होनी चाहिए, किसी कंपनी से हुई है कि बाहर के वकला से हुई है, वफाकी हुकूमत से हुई है, आपने हुकूमत बलूचिस्तान की कैबिनेट ने कोई इस पर मीटिंग की है, बलूचिस्तान के सारे किसी लोगों को। मसलन हमारे कहने का मकसद ये है कि किसी भी हुकूमत की सीरियसनेस का पता इससे चलता है कि जब उस पर इतनी बड़ी आफत गिर पड़ती है तो वो अपने कितने काबिल लायक फहम लोगों को और इदारों को जो है ऑन बोर्ड लेता है और उनके साथ एक हिकमत अमली तरतीब देता है। मेरा ही 5 अगस्त को, आई थिंक 5 सितंबर था, 5 अगस्त को जो मेरा रेजोल्यूशन था रेको दिन पे वो उस दिन पेश हुआ, उस पर भी यही हमारे साथ बात की गई कि इसके सिलसिले में जो भी तफसीलात होंगी वो वक्तन फवक्तन इस ईवान को भी फराहम की जाएंगी और अराकीन को भी, चाहे वो अपोजिशन से हो। ज़हूर साहब 2-3 चीजें मिस कर गए। मेरे भाई अभी एक फिर कहेंगे कि हम ये तकरीरें सोशल मीडिया के लिए करते हैं, हमारा दिल जलता है। हम बलूचिस्तान हम दुनिया के अमीर तरीन खित्तों में से एक है। मैं आपको 2-3 चीजें जो है वो आपके सामने पेश करूंगा। नंबर 1 ये है कि ये बिजनेस रिकॉर्डर का जो है ये एडिटोरियल है और ये बयान है। आपको याद होगा अभी तकरीबन 22 अक्टूबर को वजीर आजम इमरान खान साहब अपने आए, उन्होंने इफ्तिताह की और इफ्तिताह के दौरान कहा कि हम जो कंपनी है उसके साथ मुज़ाकरात चल रही है, हम तकरीबन उसी को वापस TCC जो है उसको दोबारा जो है रेकॉर्डिंग दे देंगे। लेकिन ये कैसे हुआ? ये अभी ज़हूर साहब ने थोड़ी देर पहले मेरे ही PPL वाले सवाल में कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 172 पार्ट 3 का सबसेक्शन 3 का हवाला दिया। ये सारे उसके 3 सेक्शंस हैं, ये सब रिलेट करते हैं कुदरती वसाइल की सूबे पे के आखिमियत और की मिल्कियत से मुतालिक। और ये दोबारा ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी कैसे आया? वो 18th अमेंडमेंट जो 18th अमेंडमेंट में 2010 में, वो 2004 और 5 के बाद जो बलूचिस्तान में तहरीक चली, ये उस तहरीक की बरूनी मिन्नत थी कि इतने बड़े आइन को 10 साल के बाद तब्दीली नसीब हुई। तो ज़हूर साहब मैं इस ईवान की तवज्जुह से आपको कुछ मालूमात देना चाहूंगा। आपने कहा कि मैं आ रहा हूँ, मेरी बात स्पीकर मुझे मालूमात ना दे, अगर कोई सप्लीमेंट्री सवाल है वो सप्लीमेंट्री सवाल यही है मेरी। जनाब इसका जो है एड्रेस लाकर तो दे दो, अगर ये चाहते हैं तो मैं अगले दफा वकील का एड्रेस भी ले आऊंगा और टिकटें हुई हैं उनके एड्रेस भी लाकर दे दूंगा। बिल्कुल आप बलूचिस्तान के आप टिकट का नहीं, अपना जो आइटनरी है, आपने जो खर्चात किए हैं, जो मीटिंग्स की हैं, उनका नतीजा क्या निकला चाहिए? जनाब स्पीकर साहब एक मिनट सर, मैं नोटिस पे जो है आपसे सवाल तवज्जो दिलाओ नोटिस होता ही है, तवज्जो दिलाओ नोटिस पे अगर तवज्जो दिलाओ नोटिस में वैसे सवाल जवाब नहीं होते। सवाल मैं नहीं कर रहा हूँ, तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश करते हैं, जब आपको जवाब मैं अभी आ रहा हूँ। जनाब स्पीकर साहब हफीज शेख साहब ने मांगा है कि टिकट, वकील का खर्चा, क्या मीटिंग, हम इसको तफसील दे देंगे। इसमें मालूमात आपने तो बताया नहीं, आपने तो कहा कि कुछ हुआ ही नहीं हमारी। हाँ, आपने तो बताया कुछ हुआ ही नहीं। उन्होंने कहा कैसे बेचे? सरदार साहब बेचे यार, ये आलू और प्याज का कारोबार नहीं है, देखिए सरकार की कुदरती वसाइल है, हर बात पे आप नहीं उठ सकते। बेचे मैं
کہ سب کو بٹھا سکے. ظہور ملیدی صاحب آپ ہوتے ہیں. کیدران صاحب تشریف رکھیے. کیدران صاحب. جناب اسپیکر 14 اکتوبر 2019 پھر شیخ اور پاکستان کے اٹارنی جنرل پاکستان تھے. جناب آپ مجھے آپ کے احترام سر یہ چاہتے ہیں کہ معاملہ گڑبڑ ہو. بیٹھ جاؤ. اس پہ آج بات نہیں ہوگا. اسپیکر صاحب آپ نے میرا مائک آن کیا ہوا ہے. اس پہ بھاشن بھی دیں گے, آپ کو ڈائریکشن بھی دیں گے. آپ لوگوں کو ڈائریکشن کی بھی ضرورت ہے, بھاشن کی بھی ضرورت ہے. آپ لوگ پاکستان کے مادری مسائل میں جناب والا ایسے کیسے ڈائریکشن ہمیں دے رہے ہیں. 14 اکتوبر کو آپ کو کس نے بات کرنے کی کہ آپ ایسے کرو ایسے نہیں کرو. 14 اکتوبر کو حفیظ شیخ صاحب اور اٹارنی جنرل پاکستان میں دعویٰ کرتے ہیں. آرڈر ان ہاؤس. آپ سب تشریف رکھیے. آگے کارروائی کی طرف آتے ہیں. آرڈر ان ہاؤس. جناب اکبر مینگل صاحب آپ اپنا توجہ دلاؤ نوٹس سے متعلق سوال دریافت فرمائیں. جناب اکبر مینگل صاحب آپ اپنے توجہ دلاؤ نوٹس سے متعلق سوال دریافت ثنا بلوچ صاحب میں بٹھاتا ہوں. 14 اکتوبر کو لندن میں میٹنگ ہوئی ہے. 14 اکتوبر کو لندن میں میٹنگ ہوئی ہے جس میں حفیظ شیخ صاحب اٹارنی جنرل آف پاکستان کو دونوں گئے ہیں. انہوں نے ٹی سی سی کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کیے ہیں. حکومت بلوچستان کو کچھ پتہ بھی نہیں ہے. اسد صاحب ایک جناب اسپیکر صاحب پوائنٹ آف آرڈر ایسی ہوتا ہے. ضروریت میں اسد بلوچ صاحب. ثنا بلوچ صاحب میرے خیال سے آپ کا جذباتی ہے سنا بیٹھ جائے. سب دیکھیں ثنا بلوچ صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں اس سے متعلق اگر آپ کو اور معلومات کی ضرورت ہے تو آپ آنے والے اجلاس میں فریش کویشچن دے دیں. جو بھی ہوگا وہ لوگ آپ کو فراہم کر دیں گے. یہ قابل اٹینشن کا رول ہے. نہیں یہ آپ نے فلور نہیں دیا ہے. ثنا بلوچ صاحب تعاون کریں. آپ مہربانی کریں. میں آپ کو سر دیکھیں اس میں آپ اگر اسپیکر صاحب ہیں اس وقت آپ کہہ دیتے کہ بھائی سارے معاملات چھوڑیں, یہ قومی معاملہ ہے, اس پہ ہم زیادہ بحث کر لیں گے. لیکن آپ میری جائز جو کالنگ اٹینشن نوٹس ہے میں نے اس میں ایک سوال دریافت کیا اور یہ کالنگ اٹینشن میں ہے کہ یہ ممبر شل ناٹ آسک مور دین ون کوسچن. میں تو اپنے سوال پہ اوپر ہی تھا کہ جب وہاں سے ہی اٹھ گئے. سوال میرا یہ تھا سب دیکھیں سر میرا گلا خراب ہے, میں کل ٹریول کر کے آیا ہوں. میری بات سنیں. میرا سوال یہ تھا کہ آپ حقائق بلوچستان کے عوام کو بتائیں. جب عمران خان صاحب نے 22 اکتوبر کو اپنے ایک بیان دیا. جناب 14 اکتوبر کو اس سلسلے میں لندن میں میٹنگ ہوئی ہے. کیا یہ بات درست ہے یا غلط ہے؟ ظہور صاحب کے 14 اکتوبر کو لندن میں ریکارڈنگ کے حوالے سے میٹنگ ہوئی ہے. حفیظ شیخ صاحب اور اے جی پی جو ہمارے پاکستان کے اور رسول صاحب ہو گئے, یہ بات درست ہے یا غلط؟ بس اس کا جواب دیتے ہیں. آپ تشریف رکھیے. اس کا جواب دیکھیں حفیظ شیخ صاحب نے کبھی ریکارڈنگ کے حوالے سے کوئی میٹنگ چیئر نہیں کی ہے, نہ کہ حفیظ شیخ صاحب کے ریکارڈنگ کے حوالے سے کہیں پہ گئے. جناب اسپیکر ابھی جو گورنمنٹ آف بلوچستان اور چونکہ یہ پاکستان بھی گورنمنٹ آف پاکستان بھی جو ہے وہ فریق ہے, یہ بھی لیگل ایشوز میں پھنسی ہوئی ہے. تو ہمارا ابھی سب سے بڑا جو مقصد ہے گورنمنٹ آف بلوچستان اور گورنمنٹ آف پاکستان کا میں ہے ان کو ہر فیلڈ میں ان کو 14 اکتوبر کو پورا حاصل ہے. وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں جب اچھی والی بات ہے. اور 22 اکتوبر کو وزیر اعظم بیان دیتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہماری بات چیت فائنل ہو گئی ہے اور آپ کہتے ہیں نہیں ہو رہا. آپ کی بات پہ